जब मैं 13 साल की हुई तो मेरे माँ-बाप ने मेरी शादी कर दी। 4 साल में मेरे 4 बच्चे पैदा हो गए। एक दफ़ा जब मैं दवाई लेकर अस्पताल से बाहर निकल रही थी कि किसी आदमी ने मुझे अगवा कर लिया। जब वो मुझे अपने घर ले गया तो इसने मुझे एक ऐसी बात बताई कि जिस सुनकर मैं अल्लाह का शुक्र अदा करने लगी और इसके घर ही रहने लगी। क्योंकि ये अगवा करने वाला मुझे मैं अपने जीवन साथी के साथ खुश व खुर्रम ज़िंदगी गुज़ार रही थी। हमारे 4 बच्चे थे। सहन दिन भर इनकी मनमोहनी टहकारों से गूंजता रहता था। कभी सोचा भी ना था मेरा घर जो रश्क के जन्नत था, कभी तिनकों से बने आशियाने की मानद बिखर जाएगा और मैं इसके निशान ढूंढती रह जाऊंगी। 16 बरस की उम्र में मेरी शादी नुमान से हुई और मैं अपने खावंद के साथ 11 बरस ही गुजार सकी कि नागानी ऐसी एक आंधी चली जो मेरी खुशियों को तेज आंधी की तरह उड़ा कर ले गई। नुमान एक सरकारी महकमे में मुलाजिम थे। हम लाहौर में रहा करते थे। वो मुझे हमेशा खुश देखना चाहते थे, लिहाजा ज़्यादा रोक-टोक ना रखते। जब चाहती रिश्तेदारों या पड़ोस में चली जाती, नुमान ने कभी मना ना किया। शॉपिंग के लिए भी किसी पड़ोसन को साथ ले लेती थी। खामन का मुझ पर भरोसा था। मेरे लिए ये बात बाइस फ़ख्र थी कि वो मुझे कहीं आने-जाने से ना रोकते थे और शकी इंसान ना थे। तभी तो हमारा घर रश्क के जन्नत था। मुझे अपने खामन से प्यार था, मैं इनसे और वो मुझसे मुखलिस थे। यही अखलाक था जिसने हमारे घर को आंगन को खुशियों की महकार से महका रखा था। एक दिन नुमान घर आए तो उदास थे। मैंने महसूस कर लिया कोई गैर मामूली बात हुई। मैंने इन्हें खाना दिया। कुछ देर उन्होंने आराम किया। फिर मैं इनसे परेशानी की वजह से पूछने लगी। कहने लगे मेरा तबादला इस्लामाबाद हो गया है लेकिन तुमको और बच्चों को साथ नहीं ले जा सकता। वहाँ फ़िलहाल रिहाइश का कोई इंतज़ाम नहीं है। सोचता हूँ तुम यहाँ अकेली कैसे रहोगे जब बस इतनी सी बात है और आप इस कदर परेशान हैं। ये मोहल्ला मेरे लिए अजनबी नहीं है, ये हमारा आबाई घर है। बरसों से ये लोग हमारे साथ रह रहे हैं। हर कोई एक दूसरे को जानता है। पड़ोसी दुख सुख में काम आने वाले लोग हैं। मुझे यहाँ किसी बात का डर नहीं है। आप सुकून से इस्लामाबाद जाएँ, रिहाइश का बंदोबस्त जल्द करके हमको ले जाइएगा। ये तो ठीक है लेकिन बच्चे छोटे हैं, 4 बच्चों का साथ है, इनके कई मसले मसाइल होते हैं। सोच रहा हूँ कुछ दिनों के लिए तुम लोगों को गाँव अपने बड़े भाई के पास शिफ्ट करवा दूँ। ऐसा ना करें, अपने घर के सिवा मुझे और बच्चों को कहीं चैन और सुकून नहीं मिलेगा। बड़े बच्चे दोनों स्कूल जाते हैं, गाँव में कैसे पढ़ पाएँगे? वो गुमसुम से रह गए। फिर कहा अच्छा अपना और बच्चों का ख्याल रखना। कुछ मुश्किल महसूस करो तो अपने भाई अरबाज को बुलवा लेना, वो तुम्हारे साथ रह जाएगा जब तक कि वहाँ फैमिली के लिए रिहाइश की सहूलत ना मिल जाए। मुझे तुम्हारी और बच्चों की जुदाई बर्दाश्त करनी पड़ेगी। नुमान इस्लामाबाद चले गए और मैं लाहौर में क़याम पजीर रही। घर ज़ाती था, किराया वगैरह का मसला ना था। मोहल्लेदार अच्छे थे। नुमान फ़ोन पर खैरियत दरियाफ्त करते और मैं इनको तसल्ली देती कि फ़िक्र ना करें, हमको कोई परेशानी नहीं है। एक रोज़ छोटे बेटे अशर को बुखार हो गया। मैंने पड़ोसन से कहा कि मेरे साथ डॉक्टर के पास चलो, अशर को दिखाना है। वो बोली आज मेरी बेटी के रिश्ता के सिलसिले में कुछ मेहमान आ रहे हैं, वरना ज़रूर चलती। तुम्हारे साथ अपनी बेटे को भेज देती हूँ, इसे ले जाओ। मनान मेरे सामने छोटे से बड़ा हुआ था और अब वो 18 बरस का था। इसे छोटे भाई जैसा जानती थी। मैंने एतराज़ ना किया और इसके साथ अशर को क्लिनिक दिखाने लेकर चली गई। डॉक्टर साहब ने अशर को देखा, कुछ दवाइयाँ लिख दी और हम घर आने के लिए सड़क पर निकले। अचानक एक गाड़ी वहाँ आकर रुकी। ये शख्स मनान के दोस्त का कज़न था और मनान को अच्छी तरह जानता था। इसने कहा मनान भाई क्या बात है, इतनी गर्मी में इधर क्या कर रहे हो? अपनी बाजी के साथ डॉक्टर के पास आया था, इनके बच्चे को दिखाना था। हम सड़क पर टैक्सी के लिए खड़े थे, तभी वो शख्स बोला मेरी गाड़ी में बैठ जाओ। भाई मैं इधर ही जा रहा हूँ। मनान मुझसे पूछा इस रोज़ धूप तेज़ थी, सोचा कि बच्चे को तेज़ बुखार है, गाड़ी में ही चली जाती हैं। मनान से कहा चलो इनकी गाड़ी में ही चले जाते हैं, जल्दी पहुंच जाएंगे। यूं हमने रियाज के लिफ्ट कबूल कर ली। घर के करीब पहुंची तो ख्याल आया कि जल्दी में दवाइयों का नुस्खा तुम्हें डॉक्टर साहब की हैस पर ही भूल आई हो।
منان واپس ڈاکٹر صاحب کی کلینک جانا ہے، میں نسخہ ادھر بھول آئی ہوں۔ منان نے کہا کوئی بات نہیں باجی، میں جا کر لے آتا ہوں، نہیں میں بھی ساتھ چلتی ہوں، ممکن ہے پرچہ گر گیا ہو تو ڈاکٹر صاحب سے دوبارہ لکھوانا ہوگا۔ میں نے بچہ منان کی گود میں دے کر کہا ایسا کرو، اشر کو باجی حمیدہ کو دے دو اور واپس آ جاؤ۔ ریاض بولا ہاں ہاں منان، بچے کو بخار کی حالت میں دوبارہ لے جانا درست نہیں ہے، اس کو گھر میں دے دو، ہم دوبارہ ڈاکٹر کے پاس چلتے ہیں۔ منان اشر کو باہوں میں لے کر اتر گیا اور گھر کے اندر چلا گیا۔ میں گاڑی میں بیٹھی تھی، اس سے پہلے کہ وہ واپس آ کر ہمارے ساتھ گاڑی میں بیٹھتا، ریاض نے گاڑی سٹارٹ کر دی اور تیزی سے سڑک پر لے آیا۔ میں نے کہا ریاض بھائی یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ منان کو تو آ جانے دے، کہنے لگا گاڑی میں پیٹرول ڈلوا لوں پھر اسے بھی لے چلتا ہوں، ذرا جلدی ہے کیونکہ 4 بجے مجھے پشاور روانہ ہونا ہے۔ اس کے بعد تو گاڑی فراٹے پھرنے لگی۔ میں نے احتجاج کیا تو اس نے پانی کی بوتل مجھے دی، باجی آپ پانی پی لیں، گھبرائیں نہیں، ابھی واپس چلتے ہیں، وہ سامنے گھر سے گاڑی کے کاغذات اٹھانے ہیں ورنہ پشاور جاتے ہوئے ہی راستے میں چلان ہو جائے گا۔ مجھے پیاس لگ رہی تھی، میں نے بوتل منہ سے لگا لی، اس میں نہ جانے کیا ملا تھا کہ پیتے ہی میں بے ہوش ہو گئی اور جب آنکھ کھلی تو اپنے گھر اور بچوں سے بہت دور آ چکی تھی۔ ریاض کا تعلق وردہ فروشوں کے گروہ سے تھا اور میں بے وقوف اس کی گاڑی میں اس بھروسے پر بیٹھی رہی کہ یہ منان کا دوست ہے۔ اس نے تو ایسی پھرتی دکھائی کہ منان کو بھی پیچھے چھوڑ دیا۔ پشاور لا کر ریاض نے مجھے ایسے لوگوں کے حوالے کیا جن کا تعلق علاقے غیر سے تھا۔ یہ بہت بے رحم لوگ تھے جو اغوا شدہ مردوں، عورتوں اور بچوں کو علاقہ غیر میں لگنے والے انسانوں کی منڈی تک پہنچاتے تھے اور اغوا کنندہ افراد فروخت کر کے دام کھڑے کر لیتے تھے۔ یہاں ہر جمعرات کو منڈی لگتی جس میں عورتیں، مرد، بچے، بچیاں فروخت کے لیے لائی جاتی تھیں اور ان کو خریدنے ملک اور بیرون ملک سے لوگ آتے تھے۔ جیسا مال ہوتا تھا ویسے دام لگتے تھے۔ منڈی میں انسانوں کو بکاؤ مال کی طرح بکتا دیکھ کر اپنی آنکھوں پر یقین نہ آیا کہ کیا واقعی دنیا میں ایسا بھی ہوتا ہے۔ وہ میرے خدا، تیری دھرتی پر کیسے کیسے ظلم نہیں ڈھائے جاتے اور انسان پر انسان سے بڑھ کر کسی نے ظلم نہ ڈھایا ہوگا۔ دولت ایسی بری چیز تو ہے کہ اسے بدترین ذرائع سے حاصل کرنے پر بھی آدمی نہیں شرماتا۔ معصوم بچوں کو اپنی آنکھوں کے سامنے بکتا دیکھا، ننھی ننھی بچیاں اپنے پیارے ماں باپ اور بہن بھائیوں سے دور یہاں بیچنے کو لائی جاتی تھیں اور خریدنے والے نہ جانے کس مقصد سے ان معصوم پھولوں کو خرید کر لے جاتے تھے۔ وہ ان لڑکوں کو گویا غلام بناتے تھے اور لڑکیاں بازار حسن کی زینت بنا دی جاتی تھیں۔ ان کے افسردہ اور اداس چہرے دکھ کر کلیجہ منہ کو آتا تھا۔ خریدنے والے پاکستانی بھی تھے اور غیر ملکی بھی۔ خوبصورت نوخیز لڑکیاں تو بیرون ملک کے کہیں خانوں میں کے لیے بھی لے جاتے تھے۔ کچھ لوگ تو بے اولاد ہونے کے باعث بچے گود لینے کی خاطر بھی انہیں خریدنے آئے اور کچھ شادی کے لیے عورت خرید رہے تھے۔ اکثر افراد کو ملازمہ کا مسئلہ مستقل طور پر حل کرنا تھا۔ ایک شخص جس نے میرا سودا طے کیا لاہور ہی کا ایک امیر آدمی تھا، یعنی میرا ہم وطن۔ میں جب اس کے ساتھ گاڑی میں لاہور لے جا رہے تھے، اس نے رستے میں بتایا شکر کرو کہ ہم تم کو کسی برے مقصد کے لیے نہیں لے جا رہے ہیں، ہم آپ کو ایک ملازمہ چاہیے جو دن رات ساتھ رہے اور چھوٹے بچوں کی پرورش میں میری بیوی کی مدد کرے۔ بہت ملازمائیں رکھی لیکن وہ چند دن کام کر کے بھاگ جاتی ہیں اور خدمت گار عورت کا مسئلہ کسی طرح حل نہیں ہوتا۔ تو اب ہم نے مستقل بنیادوں پر اسے حل کرنے کا سوچا۔ کسی نے ہمیں یہاں لگنے والی منڈی کے بارے میں بتایا تھا۔ مجھے خریدنے والے میرے مالک کا نام اسلم تھا اور یہ خاصا امیر شخص تھا۔ اس کی بیوی کے حال میں 2 جواں بچے پیدا ہوئے تھے۔ اس نے مجھے سمجھا دیا کہ رستے میں شور مچانے کی ضرورت نہیں، ہم تم کو اچھی طرح اور عزت سے رکھیں گے اور تم شکر کرو گی کہ ہم نے تمہیں خریدا ہے۔ تم کسی برے آدمی کا نوالا بننے سے بچ گئی ہو، تم بھی پاکستانی ہو اور ہم بھی، تم میری ہم وطن ہو، اس لیے بہن بنا کر رکھوں گا، مگر بھاگنے کی کوشش نہ کرنا ورنہ دوبارہ وہی پہنچا دوں جنگ جہاں سے آئی ہو، پھر تمہاری قسمت کی وہاں تم سے کیسا سلوک ہو اور دوبارہ کس قسم کے آدمی کے ہاتھ بیچی جاؤ۔ میں نے اسلم بٹ میں صاحب کی باتیں غور سنی، یہ جان لیا کہ یہ آدمی درست کہہ رہا ہے۔ میری قسمت اچھی تھی، جواب میں کسی سوڈانی، افریقی یا کسی دوسرے غیر ملکی کے ہاتھوں فروخت نہیں ہوئی۔ اپنے وطن میں دوبارہ اپنے بچوں سے ملنے کی ایک آس تو تھی۔
तो तभी सोचा इन लोगों की खिदमत करूँगी, कभी इन्हें मुझ पर रहम आ जाएगा, मुझे घर वालों से मिलना भी नसीब हो जाएगा। बट की बीवी मुझे देखकर बहुत खुश हुई, इसको ऐसी खिदमतगार चाहिए थी जो मेरी जैसी शरीफ हो और बच्चों की परवरिश करना जानती हो। इसने मुख्तसर इंटरव्यू लिया और मेरी कहानी को सरसरी सुना। बोली, अभी चंद साल तो तुमको अपना माज़ी भुलाकर मेरा साथ देना होगा। जब तक मेरे बच्चे बड़े नहीं हो जाते फिर देखा जाएगा कि क्या करना है। अगर तुमने मेरे साथ अच्छे तरीके और ईमानदारी से वक्त गुजारा तो ज़रूर कोशिश करूँगी कि तुम्हारे बच्चे से तुम्हें मिलवा दूँ। अभी फ़ौरी तौर पर ये मुमकिन नहीं होगा। तुमको बट साहब ने 4 लाख में महज़ इसलिए ख़रीदा है कि हम अपने जुड़वा बच्चे पलवा सकें। तुम कहीं हमारे घर से भाग ना जाओ, इसके लिए तुम्हारी कड़ी निगरानी रखी जाएगी। चौकीदार तुम पर दिन-रात नज़र रखेंगे और तुम घर से बाहर कदम नहीं निकालोगे। लेकिन घर के अंदर तुमको किसी किस्म की तकलीफ ना होगी। खाना-पीना अच्छा और ज़रूरत की हर शय तुम्हें मिलेगी। मैंने जान लिया कि बेगम को मेरी ज़िंदगी के दुःख-तकलीफ़ों, मेरे आँसुओं से कुछ गरज नहीं थी। इनको सिर्फ़ अपनी सहूलत, आराम और ज़रूरत का ख़्याल था। उन्होंने बहुत अच्छी तरह मुझे ये एहसास दिलाया दिया कि मैं इनकी एक ख़रीदी हुई चीज़ हूँ, एक लौंडी या कनीज़ जिसके उन्होंने लाखों रुपए अदा किए हैं। अब मेरा इनकी क़यामगाह से हिलना भी बग़ैर इनकी इजाज़त के संगीन गलती होगा, जिसकी सज़ा के तौर पर वो मुझे दोबारा उन्हीं ज़ालिमों के हवाले कर सकते हैं, जिनसे मुझे ख़रीदा था। वज़ीरिस्तान की जानिब पाकिस्तान की आखिरी चौकी के बाद से जो इलाका शुरू होता था वो इलाका गैर कहलाता था। इस जगह के तस्वुर से ही मेरे रोंगटे खड़े हो जाते, जहाँ पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों और इलाकों से अगवा किरदा इंसानों के गिरोह लाकर इंसानी मंडी में फ़रोख्त किए जाते थे। बाद में हसास इदारों के तुफैल इस इलाके को कंट्रोल लेकर इन महसूर लोगों की बड़ी तादाद को तहवील में लिया गया और इन्हें आज़ाद कराया गया था। मैंने भट्ट साहब की बेगम के साथ इस अमर पर समझौता कर लिया कि इनकी नौज़ायदा बच्चों की एक माँ की तरह खिदमत और देखभाल करूँगी। इनका दिल जीत लूँगी ताकि वो मुझ पर रहम खाकर मुझे मेरे कुंबे से मिलवा दें। वो मेरी हम-वतन पाकिस्तानी थी, सो मुझे इनसे अच्छी उम्मीदें थीं। इनके एक बच्चे की ज़िम्मेदारी मुकम्मल तौर से मैंने सँभाल ली और बच्चे को अपनी ममता की गोद भी भर लिया। बहुत मोहब्बत से उठाती, ध्यान से देखभाल करती, वो भी मुझसे खूब हिल गया। मालकिन को यकीन आ गया कि मैं अच्छी और शरीफ औरत हूँ और इनका धोखा ना दूँगी। एक बच्चा मेरे हवाले और दूसरा इनके पास होता। मालकिन का ख़्याल ठीक था, मेरा लोगों को धोखा देने का कोई इरादा ना था। इस उम्मीद की वजह से कि वो एक दिन खुश होकर मुझे अपनी कड़ी कैद से आज़ाद कर देंगे। मैं इनके घर का एक फ़र्द बन चुकी थी, इनके बच्चों की प्यार से परवरिश कर रही थी, जिसके बदले वो भी मुझसे अच्छे सलूक करते थे। ताहम ये लोग मेरी सख्त निगरानी करते थे, मालकिन मुझ पर निगाह रखते, कहीं किसी से बात ना करूं। मुझे इजाज़त ना थी कि इनके घर से बाहर झांकूं या कदम भी बाहर निकालूं। घर आने वाले मेहमानों से भी कलाम करने की इजाज़त ना थी। कितनी बड़ी बदनसीबी थी कि मेरा घर यहाँ से थोड़ी ही दूर था और मैं अपने घर ना जा सकती थी, ना किसी को पैगाम भिजवा सकती थी और ना बच्चों से मिल सकती थी। कभी कभी अपने बच्चों की इस कदर याद सताती कि जी करता यहाँ से किस तरह भाग निकलो। बाद में जो होगा देखा जाएगा, क्या खबर सही सलामत अपने घर तक पहुँच ही जाऊँ, अपने शौहर और बच्चों से मिल जाऊँ। फिर इन औरतों के कुर्ब से भरे चेहरे याद आ जाते और इनकी चीखें कानों से टकराने लगती थी, जो भागने की कोशिश में पकड़ी गईं और दोबारा बिकने के लिए वहाँ ले जाई गईं। जहाँ मैं रहती थी ये 2 मंजिला घर था। ऊपर की मंजिल में भट्ट साहब के सबसे बड़े बच्चे के साथ हुई थी। एक शब आधी रात को जब मैं सूंघ बच्चे को सीने से लगा रही थी, दिल में खौफ सी उठी और मुझे अपने बच्चों की सिसकियां सुनाई देने लगी। यूं लगा जैसे कि वो मुझे याद करके रो ही रहे हों और रातों को उठ उठ कर मुझे घर के आंगन में ढूंढती फिरती हो। तड़प कर उठी बैठी इस वक्त मेरी ममता पूरी तरह बेदार हो चुकी थी। बेताबी से कमरे के चक्कर काटने लगी। बट साहब का बच्चा मुझे अपने साथ ना पाकर कसमसियाँ और मेरे कदमों की आहट से बच्चे की आंख खुल गई। मैंने दोबारा थप्पड़ कर सुला दिया। मैं गेट से निकल भागना नामुमकिन था। मैंने खिड़की से झांका और बुलंदी का अंदाजा लगाया। मैं पिछली तरफ से नीचे उतरने लगी।
کھڑکی سے نیچے دیوار پر اینٹیں فاصلے سے اس طرح لگی ہوئی تھی کہ ان پر سنبھل کر پیر رکھنے سے نچلی منزل تک جایا جا سکتا تھا۔ اب بھی تھوڑا سا فاصلہ زمین سے باقی تھا کہ میرا پیر خلا میں لٹک گیا اور میں دھڑم سے گر گئی۔ دراصل یہاں پہنچ کر اینٹیں ہی ختم ہو گئی تھی۔ رات کے اندھیرے میں نیچے کی طرف جھانک کر اس بات اندازہ نہ کر سکی تھی کہ زمین سے 6 فٹ اوپر اینٹیں نصب نہیں ہیں۔ یہ میری خوش قسمتی تھی کہ وہاں چارپائی بچھی ہوئی تھی، میں اس پر جا گری اور مجھے چوٹ نہ آئی۔ تب میں نے دیوار کے ساتھ چارپائی کو کھڑا کر دیا اور اس کی مدد سے پر لے گھر میں کود گئی۔ یہ پڑوسی کا گھر تھا۔ 8 پر ان کانوں کو نوکر اور اس کی بیوی جا گئی۔ وہ دیوار کے قریب اپنی صحن میں چارپائی ڈالے سو رہے تھے۔ انہوں نے مجھے پکڑ لیا۔ میں نے ہاتھ جوڑے کہ میں چور نہیں ہوں، ایک بس مظلوم عورتوں ہوں، جی ان لوگوں کی قید میں ہوں۔ کہا کہ خدا را شور نہ مچاؤ، میں سارا حال بتاتے ہوں۔ میرا آواز سن کر وہ بھی رو رہے تھے اور میں بھی رو رہی تھی۔ وہ مجھے سرونٹ کوارٹر میں لے آئے۔ عورت نے کپڑے دیے جو میں نے پہن لیا اور اپنا لباس وہاں ہی پھینک دیا۔ انہوں نے مجھے کرایہ بھی دیا۔ راتوں رات میں گھر چلی گئی۔ گھر کو تالا لگا تھا۔ گھر کے باہر بنے تھڑے پر ہی بیٹھی رہی یہاں تک کہ فجر کی اذان سنائی دی۔ ہزاروں آرزوئیں دل میں تھی، خوشی کے آنسو خوف سے مل کر عجب احساس کے ساتھ بہہ رہے تھے۔ میں نے اجڑی ہوئی دہلیز کو پار کیا مگر وہاں تو دھول اڑ رہی تھی۔ صبح کا نور پھیل چکا تھا اور در پر تالا میرا منہ چڑھا رہا تھا۔ نعمان اور میرے بچے وہاں نہیں تھے۔ میں نے کلیجہ تھام لیا اور پڑوسن کا در بجایا۔ منان کے والد نے در کھولا۔ انہوں نے بتایا کہ جب تمہاری گمشدگی کے بعد نعمان کو فون پر اطلاع دی وہ خود آ گئے۔ ان کی آنے تک منان کی ماں تیرے بچوں کے پاس رہی، مگر یہ تو بتا کہ اس نامرد ریاض کے ساتھ کیوں بھاگ گئی؟ اپنی شوہر، گھر اور معصوم بچوں کو چھوڑ کر ہم نے تو تیرے بارے میں کبھی ایسا سوچا تک نہ تھا۔ چاچا جی میں نہیں بھاگی تھی، اس نامرد نے مجھے نہ جانے کیسا پانی پلا کر بے ہوش کیا اور علاقے غیر لے گیا، وہاں مجھے فروخت کر دیا۔ میں کسی طرح بھی رابطہ نہ کر سکتی تھی۔ وہ مجھے اندر لے گئے۔ بیوی نے نماز ختم کر لی تھی۔ میں نے ان کو بتایا کہ کیا واقعہ ہوا تھا۔ وہ بولی بیٹی نعمان نے تو یہی سمجھا کہ تو بچے چھوڑ کر بھاگ گئی ہے، پھر بھی اس نے تیرا انتظار کیا، بعد میں مایوس ہو کر اپنے بچے لے گیا اور گھر کو تالا لگایا گیا۔ تالے کی چابی البتہ ہم کو دے گیا ہے کہ شاید تم لوٹ کر آ جاؤ۔ میں نے روتے دل کے ساتھ تالا کھولا جہاں آنگن میں دھول اڑ رہی تھی اور مکڑیوں نے کمروں میں جالے تھان رکھے تھے۔ گھر کے ایک کونے میں میرے بچوں کے کھلونے پڑے ہوئے تھے جن کی خاطر جان پر کھیل کر بھاگی، ان کی صورتیں بھی دیکھنی نصیب نہ ہو سکیں۔ منان کے والد نے نعمان سے رابطہ کیا۔ انہوں نے میری پاک دامنی کا یقین نہ کیا اور کہا کہ عاشق نے چھوڑ دیا ہے تو اب لوٹ کر آ گئی ہے۔ اس کو کہو کہ میرے گھر میں اس کے لیے جگہ نہیں ہے۔ بچوں کی خاطر میں اس کو قبول کر بھی لوں تو میرے والدین، رشتہ دار، میرا سماج اسے قبول نہیں کرے گا۔ جہاں سے آئی ہے وہیں چلی جائے۔ صدمے سے اتنی بیمار پڑی کہ موت آنکھوں کے سامنے رقص کرتی نظر آنے لگی۔ خدا ترس لوگوں نے علاج کروایا، سب یہی سمجھتے ہیں کہ میں نے شوہر اور بچوں بے وفائی کی ہے۔ نعمان نے یہ گھر میرے نام کر دیا تھا، آج بھی اسی گھر میں رہتی ہوں اس امید کے ساتھ کہ کبھی نعمان معاف کر دیں اور لوٹ آئیں۔ محلے والوں کے کپڑے سی کر گزارا کرتی ہوں اور سوچتی ہوں کہ عورت کی بھی کیا زندگی ہوتی ہے۔